नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपनी कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों के लिए उम्मीदवारान की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। एक तरफ तो ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पोजीशन बड़ी मुस्तहकम और मजबूत होगी इलेक्शंस में, लेकिन फिर हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान के जो कौमी असम्बली के तमाम हलके हैं वहाँ पे अपने कैंडिडेट्स भी मुकम्मल करने में कामयाब नहीं हो सकी। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस चीज़ पे बरतरी हासिल रही और उनके हर हलके से एवरेज 3-3 लोगों ने एप्लीकेशंस दी टिकट्स के लिए। दूसरी जानिब अगर हम सूबाई असम्बली की बात करें या सूबाई हलकों की बात करें तो उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वो वाहिद जमात साबित हुई जिसकी टिकट्स के लिए एप्लीकेशंस और एप्लीकेंट्स की तादाद सबसे ज़्यादा साबित हुई। नाज़रीन, ये चीज़ क्या शो करती है? ये चीज़ शो करती है कि अवाम में, क्योंकि जब भी कोई भी इलेक्टेबल अपने लोगों के पास जाता है और वो उनसे मिलता है, उनसे रब्ता करता है, तो उसको अवाम के रुझान का कहीं ना कहीं कोई ना कोई वो ख्याल ज़रूर आता है। पाकिस्तान में इलेक्शन ज़ाहिर सी बात है सिर्फ और सिर्फ वोटर के सर पे नहीं लड़े जा सकते। आपको पता है यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट और फिर ताकतवर हलकों का हाथ और उनकी मर्ज़ी भी साथ शामिल होती है, क्योंकि हमारे कई इलेक्टेबल्स ऐसे हैं जिनकी डायरेक्ट एक्सेस होती है महकमों तक, इदारों तक, तो वो क्या करते हैं, वो उनसे फिर राय लेते हैं। तो नाज़रीन, अगर तो हम ये अंदाज़ा लगाएं कि अगर सबकी राय इस चीज़ पे मुत्तफिक है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, तो फिर आप किस तरह ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फरवरी 2024 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार जाएगी? हाँ, टेक्निकली वो ज़रूर नॉकआउट किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसमें सबसे अहम रोल प्ले किया, सबसे अहम किरदार अदा किया, और उसमें वो जो केस था बल्ले वाला जिसमें काजी फायद ईसा साहब ने एक मुतनाज़ा फैसला दिया, उसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबसे बड़ा डंट पड़ा। ये गुज़श्ता अगर हम 2.5 साल में जितने भी कार्रवाइयाँ हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, इवन के इमरान खान की करैक्टर असैसिनेशन करने के लिए उनके स्कैंडल्स शो किए गए, उनकी इद्दत निकाह का मामला है वो भी कानून में है, उसका भी केस चल रहा है, और भी कई केसेस चल रहे हैं, लेकिन किसी भी केस के बावजूद, इमरान खान की वीडियोस जारी होने के बावजूद, इमरान खान की ऑडियोज़ लीक होने के बावजूद भी अवाम का रुझान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की तरफ से बिल्कुल भी नहीं हट सका। नाज़रीन, एक तरफ तो हम लोग देख रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जैसे इंसान को, जो कि 3 मरतबा वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे फायज़ तो रहे, लेकिन इन 3 मरतबा का जो दौरे इक़्तिदार था उसमें उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसकी वजह से वो आज वापसी उनकी हो सकती। हम एक चीज़ तो हमने देखी, इवन कि हमने पिछले प्रोग्राम में भी बात की कि पाकिस्तानियों का हाफ़ज़ा बहुत कमज़ोर है। यहाँ पे आसिफ अली ज़रदारी साहब जैसा, जबकि अगर हम उनके इक़्तिदार की बात करें या उनकी हुकूमत की बात करें, जब पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में थी, हुकूमत में थी, तो उस वक्त यही कहा जाता था कि पाकिस्तान के हालात बदतरीन हैं। आसिफ अली ज़रदारी साहब को मिस्टर 10% कहा गया, महंगाई का बादशाह कहा गया, उनके दौर में लोड शेडिंग अरूज पे थी पाकिस्तान में, इवन के अमन व अमान की सूरत हाल भी इंतहाई कशीदा थी। लेकिन फिर हमने देखा कि वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब वो मैदान में है और अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रही है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब लाहौर में भी आ रहे हैं, फैसलाबाद भी जा रहे हैं, सिंध में उनकी पोजीशन इंतहाई डोमिनेंट है। इसकी एक वजह क्या है? इसकी एक वजह ये भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है, जैसे कि आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो साहब, आसिफ अली ज़रदारी साहब ने भी एक लंबी जेल काटी और वो इस दौरान मुल्क छोड़ के बाहर नहीं भागे, और दूसरी जानिब हम बिलावल को भी देखते हैं कि उसका भी मैक्सिमम टाइम वो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के साथ ही गुजरता है। शायद यही वजह है कि पाकिस्तानी भी उनके पिछले जितने भी मुजालिम हैं उनको भुला के सिर्फ इस वजह से कि यार ये हमारे साथ खड़े होते हैं हर दुख सुख में, तो शायद वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को माफ़ कर दें। लेकिन जब हम बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, तो नून लीग की ये रवायत रही है, ख़ुसूसन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, कि जब वो इक़्तिदार में होते हैं तो माशाल्लाह सारी फैमिली पाकिस्तान शिफ्ट हो जाती है, उनके बिज़नेस भी सारे यहीं से रन होते हैं और सारे मामलात भी यहीं से चल रहे होते हैं। लेकिन जो ही वो हुकूमत से अपोजिशन में जाते हैं या इक़्तिदार से अलहदगी होती है, तो वो पाकिस्तान में रहना सिर्फ़ और सिर्फ नुकसान समझते हैं, घाटा समझते हैं। यही वजह है कि कभी वो लंदन चले जाते हैं, कभी वो जद्दे चले जाते हैं, फिर जब उनकी वापसी होती है
تو پھر ظاہر سی بات ہے عوام میں ایک مایوسی پائی جاتی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو لے کے کہ یار خدا نخواستہ اگر یہ لوگ الیکشن ہار گئے تو پھر یہ ہمیں بیچ منجھدار چھوڑ کے اگلی مرتبہ پتہ نہیں لندن جائیں گے یا پھر جدے جائیں گے۔ عمران خان کی ہم بات کر رہے ہیں اور عمران خان کو ہم اس لیے بھی بار بار ڈسکس کر رہے ہیں کہ عمران خان پاکستان کی تاریخ کا وہ پہلا سیاستدان ثابت ہوا جس نے یہ جو ڈیل والی پالیسیز تھیں ان کو لات مار دی ہے، اور اب مکمل طور پہ عمران خان ایک انڈیپینڈنٹ سیاستدان کے طور پہ وہ جو ایجنسیوں کا ایک ٹھپا تھا وہ بھی اتر گیا، وہ جو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ تھی وہ بھی اتر گئی، وہ جو لاڈلے کا ٹیگ تھا وہ بھی اتر گیا۔ تو اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب یہ عمران خان جو کہ جیل میں موجود ہے اور ڈیل نہیں لے رہا، جب یہ عمران خان باہر نکلے گا تو پاکستان کے لیے آفٹر اے لانگ ٹائم ایک ایسا سیاستدان ثابت ہوگا اگر اپنے بلبوتے پہ وہ کھڑا رہا تو۔ اگر پھر وہی والی بات ہے کہ اگر میں ساتھ اس لیے استعمال کرتا ہوں کہ یہ پاکستان ہے اور یہاں کچھ بھی ممکن ہے، ہو سکتا ہے کہ عمران خان بھی بالآخر تھک جائے، اتنے سارے یہ جو شدید مظالم کا سلسلہ جاری ہے تو ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں وہ بھی جا کے سرنڈر کر دے اور پھر دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے، جس طرح حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ نئی پی ٹی آئی، یہ جو نئی پی ٹی آئی بنی ہے جس میں چیئرمین بھی اور ہیں اور وکلاء کی اکثریت ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ نئی پی ٹی آئی کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ کے آگے جا کے سرنڈر کر دے۔ تو پاکستان ہے، ظاہر سی بات ہے، اس میں کوئی بھی دو رائے نہیں ہے، لیکن وقتی طور پہ میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اگر عوامی امنگوں کی کوئی ترجمان کوئی سیاسی جماعت ہے یا کوئی پبلک پاپولیرٹی جس کے ساتھ ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہی ہے، اور اگر گراؤنڈ میں یا آپ یہ کہہ لیں کہ عوام میں کسی کا ووٹ بینک بھی ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہی ہے۔ اگر پارٹی کی بیس پہ کسی کو ووٹ پڑے گا تو وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی پڑے گا، لیکن میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ٹیکنیکلی چونکہ پاکستان تحریک انصاف کو کمزور کر دیا گیا ہے، اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ عمران خان ان تمام چیلنجز سے کس طرح سے نبرد آزما ہوتے ہیں، اور جب وہ باہر آتے ہیں تو کیا وہ دوبارہ سے اپنی سیاسی جماعت کو اکٹھا کر سکتے ہیں، ان کو ایک ایجنڈے پہ، ایک نقطے پہ، اور پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے کیا اپنی تمام تر وہ جو قوتیں ہوں گی کیا وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں، اس کا فیصلہ تو وقت کرے گا۔ لیکن وقتی طور پہ میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کی پوزیشن گراؤنڈ میں کمزور ہے اور پاکستان تحریک انصاف آج بھی اپنے ووٹ اور سپورٹ کے ذریعے لیڈ کر رہی ہے۔ آزاد امیدوار ظاہر سی بات ہے ایک مکس اپ ہو گیا ہوا ہے، کسی کا وہ شٹل کاک ہے اور کسی کا لوڈو کا دانا ہے، کسی کا بال ہے اور کسی کے کوئی اور ہے نشانات، لیکن کیا اگر پاکستان تحریک انصاف اتنی سیٹس اتنے نشانات پہ جیتنے کے بعد اگر میکسیمم ایم پی ایز اور ایم این ایز انہوں نے اکٹھے کرنے میں یہ کامیاب ہو گئے تو پھر تو سمجھ لیں کہ پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف یہ ڈومیننٹ کر جائیں گے۔ لیکن ظاہر سی بات ہے، میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ علیم خان صاحب کا جہاز بھی مشہور ہے اور آصف علی زرداری صاحب کے بیگز بھی مشہور ہیں، تو دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ پیسہ جیتتا ہے، جہاز جیتتا ہے، یا پھر جذبہ حب الوطنی جیتتا ہے۔ اس کا فیصلہ 8 فروری کرے گی اور 8 فروری کے بعد بننے والی حکومت کرے گی۔ لیکن ایک چیز جو کہ کلیئر ہو گئی ہے پاکستان کے طاقتور اداروں کی جانب سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، وہ ہے ہائبرڈ ڈیموکریسی کا فارمولا، جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو شمولیت دی جائے گی بشمول پی ٹی آئی کو۔ لیکن نون لیگ کی تو یہ خواہش ہے کہ پی ٹی آئی کو شامل نہ کیا جائے، لیکن پی ٹی آئی کے بغیر حکومت بنانا یہ انتہائی مشکل ہے، اور پاکستان میں ایک مشہور اور پاپولر جماعت کو بالکل اس طرح سے دیوار کے ساتھ لگا دیا جانا یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ناممکن ہوگا۔ دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ ان تمام چیلنجز کے بعد پاکستان تحریک انصاف اور عوام یہ کہاں کھڑے ہوتے ہیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔